बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है अकमल खान। आप देख रहे हैं अकमल खान ऑफिशियल। 27 सितंबर 2019 एक्स प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब, अल्फाज में ताकत, लहजे में बहादुरी, रोबदार अंदाज और गुफ्तगू ऐसी कि सारी दुनिया सुनने पर मजबूर। इस तरीके से इमरान खान साहब ने तमाम मुसलमानों की नुमाइंदगी की कि हर मुसलमान को रश्क होने लग पड़ा कि हमारी भी नुमाइंदगी किसी आलमी लीडर ने पूरी दुनिया के सामने की। ऐसा दबंग खिताब था वो कि जिसको उस वक़्त इतनी पजीराई मिली कि इंटरनेशनल मीडिया भी उसको चलाने के लिए मजबूर हो गया। इमरान खान साहब को जो इज़्ज़त मिली वो इमरान खान साहब को नहीं मिली, वो पाकिस्तान को मिली, वो पाकिस्तान की आवाम को मिली। मनी लॉन्ड्रिंग के ऊपर बात की उन्होंने। कहा मनी लॉन्ड्रिंग कैसी चीज़ है कि जिससे आप जैसे मुल्क जो जिस जगह पे हम बैठे हुए हैं, अमेरिका हो गया, लंदन हो गया, तो ये इस तरह के लोग इससे फ़ायदा लेते हैं क्योंकि जो गरीब मुल्क हैं वहाँ से टैक्स का पैसा चोरी करके आवाम का यहाँ पर लाया जाता है और वो लोग अमीर से अमीर हो रहे हैं, यहाँ के लोग गरीब से गरीब हो रहे हैं। तो लिहाजा इसके ऊपर भी वर्किंग होनी चाहिए। उन्होंने पाकिस्तानी अवाम की नुमाइंदगी करते हुए और उन मुल्कों की भी नुमाइंदगी कर दी जो बेशक मुस्लिम नहीं भी थे लेकिन उनको इन मसलों के साथ दो चार हैं अपने हुक्मरानों की वजह करके। तीसरी चीज़ उन्होंने इस्लामोफोबिया की रखी। इस्लाम को दो हिस्सों के अंदर डिवाइड किया जाता है और समझा ये जाता है कि एक इंतहा पसंद इस्लाम है और एक दूसरा इस्लाम है। उन्होंने कहा कि हमारा इस्लाम एक ही है और वो इस्लाम है जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ताजदार मदीना ने हमें दिया और पूरी दुनिया को इस चीज़ के बारे में बताया कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस तरीके से दुनिया में वक्त गुजारा और किस तरीके से मुसलमानों की तरबियत की। पूरी दुनिया के अंदर कहीं भी टेररिज्म का कोई वाक़या पेश आए, एक सुसाइड अटैक हो जाए तो कहते हैं कि जी अगर मुसलमान है तो तमाम मुसलमान गलत हैं। तो इमरान खान साहब ने इस चीज़ को उनको क्लियर किया, दहशतगर्दी का कोई भी मज़हब नहीं होता। उन्होंने वाज़ेह तौर पर उस फोरम पर खड़े होकर बताया कि गोरों के अंदर भी और हिंदुओं के अंदर भी सब तकरीबन मज़हब के अंदर ये सारी चीज़ें मौजूद हैं। उन्होंने खूबसूरती के साथ मुसलमानों की ज़िंदगी को उनके सामने रखा, उसको हम खराज तहसीन पेश करते हैं। आज तक किसी लीडर ने ऐसे नहीं किया। उसके बाद मसला कश्मीर के ऊपर जब बात आई तो उन्होंने मसला कश्मीर के ऊपर बहुत खूबसूरती के साथ सारा बयान किया। उन्होंने इलेक्शन कैंपेन में मोदी सरकार ने पम्फलेट के अंदर ये चीज़ लिखी थी कि पाकिस्तान के साथ ये करेंगे, हम कश्मीर के साथ ये करेंगे। उन्होंने ये बात भी रखी। उसके बाद उन्होंने उनको कहा कि अगर 80 लाख जानवर बरतानिया के बंद कर दिए जाते तो तब क्या करते बरतानिया और यूएन क्या करता, पूरी दुनिया के अंदर शोर डालते। लेकिन क्या वो मुसलमान है और क्या वो इंसान नहीं है? जंग होती है। हमारे पास रास्ता अगर ये हुआ कि हम हथियार फेंक दें और दूसरा रास्ता हुआ कि हम जंग करें, फिर हम हथियार नहीं फेंकेंगे, हम जंग करेंगे। तो ये खुददार लीडर ही ऐसी बात कर सकता है और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का गुलाम ऐसी बात कर सकता है, ना डर कर सकता है ऐसी बात। उसके बाद अब हम आते हैं हमारे मौजूदा प्राइम मिनिस्टर जनाब शहबाज शरीफ साहब। वो गए हैं वहाँ पे, पहले वो लंदन यात्रा उन्होंने की वहाँ पे एक भारी भरकम वफद के साथ। उसके बाद वो वहाँ से अमेरिका के लिए रवाना हुए हैं। वहाँ पहुँच के उन्होंने कॉस्टली होटल लिया और उनके एक्सपेंस भी, उनके वफद के एक्सपेंस, ये सारी चीज़ें मौजूद थी। एक गरीब मुल्क का जो प्राइम मिनिस्टर होता है जब वो रिप्रेजेंट करने जा रहा है अपने मुल्क को, तो वो जब 25 सुनने में ये आ रहा है कि $25,000 का कोई इन्होंने होटल वगैरह लिया था, वहाँ पर 4-5 दिन उधर स्टे किया, तो ये बहुत बड़ी अमाउंट बनती है पाकिस्तानी करेंसी में। तो एक तो ये चीज़ें हैं। उसके बाद ना लहजे में इनके ताकत थी, ना अल्फाजों के अंदर किसी किस्म का जलाल था और ना किसी किस्म का रोबदार अंदाज था। और ये इस तरीके से इन्होंने बात की, ना मुसलमानों की ये नुमाइंदगी कर सके किसी किस्म की, ना क्योंकि इनके खुद के दिल के अंदर चोर मौजूद था। वो इसलिए कि अंदर ये ख़िताब कर रहे थे, बाहर एहतजाज हो रहा था। ये हिस्ट्री के अंदर पहली दफ़ा हुआ कि किसी मुल्क का प्राइम मिनिस्टर यूएन के अंदर ख़िताब कर रहा है और बाहर उसकी ही आवाम अपने वोट का राइट मांग रही है, उनके ओवरसीज़ अपने वोट के राइट के लिए बाहर एहतजाज करते हों और शोर डालते हों कि ये चोर हैं, इन्होंने हमारे मुल्क का पैसा लूटा और वाहिद मेरा रब है जिसके हाथ में इज़्ज़त है और जिसके हाथ में ज़िल्लत है। 2019 को जो इमरान खान को पजीराई मिली, जो इज़्ज़त मिली, वो उसकी इस वजह करके थी कि उसने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान के ऊपर बात रखी, पूरी दुनिया के अंदर बताया कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक ऐसी हस्ती है जैसा दुनिया में कोई नहीं है। एक तो इस चीज़ थी। दूसरा उनका खाना काबा की तरफ हमेशा जाना और नंगे पैरों की तरह जाना, ये उसी के सदके इमरान खान साहब को ये इज़्ज़त मिली और इनके सारी ज़िंदगी के किरदार हमारे सामने। खैर, इन्होंने फ्लड के ऊपर बात की सबसे पहले कि बताया इनका जो शुरू से तकरीर का एक रवायती अंदाज़ है जिसके अंदर ये कहते हैं मर गए हैं, लुट गए हैं, पैसे दो। ये सारी ज़िंदगी इनके यही मामलात रहे हैं क्योंकि वो पैसे आते हैं, फिर उन पैसों के अंदर से इनके भी मामलात बनते हैं। तो सबसे पहले तो ये है कि अगर ये फ्लड से रिलेटेड इतना बात करना चाह रहे हैं तो इन्होंने खुद क्या दिया है? अरबों रुपए के मालिक हैं ये। इन्होंने क्या दिया? कुछ भी नहीं दिया।
تو اول بات ہے کہ اگر آپ خود کچھ بھی نہ دے سکتے تو اس طرح مانگ کے اپنے ملک کو ڈیگریڈ نہ کریں اور اس طرح کی باتیں نہ کریں اور نہ ان کو کہیں کہ جی ہماری مدد کرو. آپ خود چاہیں تو اپنا کوئی، میں ایک بات جانتا ہوں کہ اگر آپ اپنی آدھی جائیداد بھی پاکستان کے اندر لے آئیں تو پاکستان کا قرضہ بھی اتر جائے. یہ 2 خاندان اور ان کے منسٹرز وغیرہ پھر آدھی جائیداد لے آئیں. بینظیر انکم سپورٹ کی بات کی انہوں نے، اس کے اندر بلاول بھٹو زرداری کا انہوں نے ذکر بھی کیا اور بلاول بھٹو زرداری کا انہوں نے تعارف بھی کرایا کہ یہ ہمارے فارن منسٹر ہیں. اور مجھے اس وقت ان کا پیار دیکھ کے کرن ارجن یاد آ گئے کہ ایک وقت میں یہ لوگ ایک دوسرے کا گریبان پکڑنے کو بھی تیار تھے، ایک دوسرے کو گھسیٹنے کو بھی تیار تھے. تو یہ کیسا ان کا بچھڑا ہوا پیار تھا جو ایک دم جب قریب آئے ہیں تو کیا خوبصورتی کے ساتھ انہوں نے ایک دوسرے کو ایک اس فورم کے اوپر انٹروڈیوس کروایا. جنرل اسمبلی کی تقریر کے دوران آپ نے وہاں پہ پیپرز کو چینج کرنے کے لیے آپ تھوک لگاتے رہے ہیں. تو باڈی لینگویج ہوتی ہے انسان کی، آپ ریپرزینٹ کرنے گئے ہیں پاکستان کو. ایک پاکستان ایٹمی پاور ہے، پروفیشنل آرمی کا ملک ہے، ہر پاکستانی کی عزت آپ کے پاس تھی اس وقت. آپ اس طریقے سے گفتگو کریں، یہ کالج یونیورسٹی تھی کوئی، جس طریقے سے آپ تھوک لگا رہے ہیں پیپر کو، جس طرح آپ نے پاکستانی عوام کو تھوک لگایا ہے اسی طرح ہی آپ وہاں پہ پیپرز کو تھوک لگایا. آپ نے رشیا کے اندر بھی اسی طریقے کا مظاہرہ کیا. آپ ترکی گئے، ترکی بھی آپ سے چلنے کے اندر آپ کو طیب اردگان صاحب نے آپ کو سیدھا کیا، آپ کا منہ ادھر کو چلا گیا. آپ ادھر بات کر رہے ہیں، آپ بار بار پیچھے پریزیڈنٹ صاحب کو اس طرح پریزیڈنٹ صاحب کو مخاطب کر رہے ہیں. جب آپ کو فورم ایک ڈیسک دیا ادھر سامنے بات کرنے کے لیے تو وہ ان کو ایک سکرین کے تھرو نظر آ رہا ہوتا ہے. مسئلہ کشمیر کے اوپر بات کی، مسئلہ کشمیر کا ایک تقریر کی حد تک انہوں نے موقف رکھا اور اس کے اندر انہوں نے قطعاً طور پہ یہ نہیں کہا کہ جی ہم سٹینڈ لیں گے، ہم کسی قسم کا سمجھوتا نہیں کریں گے. انہوں نے کہا جی ہم اچھے تعلقات، کیونکہ آپ اچھے تعلقات اس لیے چاہتے ہیں، وہ آپ کی شادیوں پہ آتے ہیں، آپ ان کے فنکشنز اٹینڈ کرتے ہیں، تو لہٰذا آپ ان کے ساتھ خود کا معاملہ اچھا کرنا چاہتے ہیں. پاکستانی عوام کا اس کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے، کیونکہ پاکستانی عوام، ہر پاکستانی کشمیر سے، کشمیریوں سے محبت کرتا ہے اور انشاءاللہ العزیز کشمیر پاکستان کا حصہ بنے گا، ہر حد تک بنے گا. اس کے لیے ہمارے مجاہدین، ہمارے پاکستان کا ایک ایک بچہ بھی اپنے خون کا قطرہ دینے کو تیار ہے انشاءاللہ. پھر انہوں نے افغانستان کے اوپر بات کی، افغانستان کے انہوں نے معاملات رکھے. افغانستان سے ریلیٹڈ آپ بات کر رہے ہیں تو اس سے پہلے آپ نے افغانستان کے لیے کیا کیا ہے؟ آپ نے افغانستان، جب آپ کی حکومت تھی، آپ نے کسی قسم کا کوئی، جتنے بلاسٹ پاکستان میں، اتنے پاکستانی اپنی جان دے چکے ہیں، اتنے پاکستانیوں کے پیارے اپنے سے بچھڑ چکے ہیں، تو آپ نے ان کے لیے کیا کیا؟ وہ فوبیا کی آپ نے بات کی. جسٹ لائک یہ لگ رہا تھا کہ عمران خان صاحب کی باتوں کو آپ نے، جنہوں نے آپ کو تقریر لکھ کے دی، ان کو آپ نے کہا کہ یہ باتیں ہیں مجھے اس میں سے ایڈٹ کر کے یہ لکھ کے دیں، یہ میں بولنا چاہوں گا اس فورم پہ. اس کے بعد آپ پھر لندن کی طرف روانہ ہو گئے. آپ نے اپنے بھائی جو بڑے بھگوڑا پاکستان سے بھاگ گیا مال کھا کے اس پاکستان کا، آپ اس کی طرف دوبارہ روانہ ہوئے. روانہ ہو کے آپ نے ان کو ساری ایکسپلینیشن دینی ہوگی، کیونکہ اصل وزیر اعظم تو وہ ہیں. آپ کو تو ڈمی کے طور پہ انہوں نے بٹھایا ہوا ہے، اصل فیصلے لندن میں ہوتے ہیں پاکستان کی، اور یہ ہمارے لیے شرم کی بات. آپ وہ وزیر اعظم ہے جس نے وعدہ کیا تھا کہ مجھے اپنے کپڑے بھی بیچنے پڑے تو میں گزارش آپ سے کروں گا آپ کپڑے نہ بیچیں، آپ صرف ضمیر جگائیں. آپ ضمیر، بالکل کپڑے نہیں آپ نے بیچنے، آپ نے ضمیر جگانے کی کوشش کرنی ہے. آپ نے کوشش یہ کرنی ہے کہ آپ اپنا ضمیر جگا کے دونوں خاندان ملک پاکستان کے اوپر رحم کریں، اس کی عوام کے اوپر رحم کریں. ویڈیو کو لائک کیجیے گا، کومنٹ کیجیے گا، شیئر کیجیے گا. اسی کے ساتھ اجازت دیں. اللہ نگہبان.